औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन गरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, खुशियाँ ही खुशियाँ आपके दामन में हमेशा कायम रहें। मैं आज आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो हालात हाज़िरा पर तो मबनी नहीं, लेकिन वो लाइन ऑफ लाइफ से मुताल्लिक़ है। मैं आपको 12 बुर्जों के वो दोस्त बुर्ज बताता हूँ जो कभी आपको धोखा नहीं देंगे, जो आपसे प्यार करेंगे, जो आपसे मोहब्बत करेंगे, अपनी जान तक भी परवाह ना करते हुए आपको जो है ना वो मोहब्बत और प्यार से हमकिनार करेंगे। वो जो कभी धोखा ना दें, वो जो आल इन आल हों, वो जो सिर्फ आपके लिए ही जीते हों, वो जो आपका दम भरते हों, वो जिनका प्यार यूनिवर्सल हो, वो जो दिल से आपको चाहते हों, जो कभी भी आपको धोखा ना दें। वो बुर्ज जो कभी एक दूसरे के दुश्मन नहीं हो सकते। इनके दिमाग की इलेक्ट्रिक मैग्नेट 100% आपसे मिलती है। देखिए अपने जिगरी दोस्तों को जो कभी आपके साथ बेवफाई नहीं करेंगे। तो वो जो दोस्त आपके कौन हैं? 12 बुर्जों के जो ज़बरदस्त दोस्त हैं, इनसे आप शादी भी कर सकते हैं, इनके साथ दोस्ती भी लगा सकते हैं, इनके साथ आप जिस प्रोसेस से गुजर सकते हैं, इन पर एतबार भी कर सकते हैं, इनको उधार दे सकते हैं, इनसे उधार ले सकते हैं, इन पर इज़्ज़त, अज़मत, शान, माली भरोसा भी आप कर सकते हैं। जी, सबसे पहला बुर्ज है हम्मल। हम्मल बुर्ज वाले आछी मिजाज होते हैं, थोड़े गर्म तबीयत के होते हैं, सच्चे, खर्रे, मुंह पर बात करने देने वाले, ज़रा चिड़चिड़ेपन के, थोड़े सच्चे खरे मेहमान नवाज होते हैं। तो इनका मिजाज आतिशी होता है। इनके साथ जो 100% दोस्त बुर्ज हैं वो हैं असद और कौस। असद भी आतिशी मिजाज है और कौस भी आतिशी मिजाज है। आगे चलते हैं बुर्ज सौर। सौर बुर्ज वाले मोहब्बत करने वाले होते हैं, बड़ी शदीद मोहब्बत, लेकिन कुछ ये पैसे के बारे में थोड़े लालची होते हैं, पैसा परस्त होते हैं और बड़े पैसे वाले होते हैं। तो इनके लिए जो इनके 100% दोस्त हैं वो हैं सौर और सौर के जो 100% वो सुंबला और जद्दी हैं। अब जो है ना, जो तीसरे जौजा बुर्ज, एक ज़हीन, एक चलाक, एक मुंशी फलक, जो जौजा बुर्ज, इसके जो 100% दोस्त होते हैं, ये ज़हीन होते हैं, चलाक होते हैं, अपने आप को पतली गली से निकलने के बड़े माहिर होते हैं जौजा बुर्ज वाले। इनके जो 100% दोस्त हैं वो मीज़ान और दिल्लू हैं। अगर इनके साथ इनकी शादी, कारोबारी, शिराकतदारी कुछ भी हो जाए जो सांझ में हो, इन पर अंधाधुंध एतमाद ये कर सकते हैं। अब जो है ना 4 नंबर पर सरतान बुर्ज। सरतान बुर्ज वाले बड़े आशिक मिजाज होते हैं, चाहे मर्द हो या औरत, सच्चे खरे मेहमान नवाज होते हैं, किसी के साथ धोखा नहीं करते और प्यार करने वाले होते हैं। प्यार में इतने इंटेंस होते हैं कि जान तक भी परवाह नहीं करते। पैसा तो आम चीज़ है। तो इनके जो 100% दोस्त हैं वो हैं अकरब और हाउत, पैशस। अब बुर्ज सुंबला वाले सीधे साधे लोग होते हैं, प्यार दो प्यार लो पर तवज्जो रखते हैं। इधर 50 रुपया दिया, 50 रुपए का प्यार लिया, बस ये सीधे साधे होते हैं, खरे सच्चे होते हैं, किसी के साथ ज़्यादती नहीं करते, जुल्म ज़्यादती भी बर्दाश्त करते रहते हैं। इनके जो 100% दोस्त हैं जिनके साथ ये शादी भी कर सकते हैं, कारोबारी शिराकतदारी भी कर सकते हैं, वो है सौर और जद्दी। अब 7 नंबर पर मीज़ान बुर्ज वाले भी जो है ना सीधे साधे होते हैं, मेहनती होते हैं और इंसाफ पसंद होते हैं, क्योंकि मीज़ान फ़ाकुम बैन अन्नास से बिलाद, अदालत के ऊपर लिखा होता है, तो ये अदल वाले होते हैं। इनके जो बेहतरीन दोस्त हैं जिन पर ये एतबार कर सकते हैं, जिनकी मोहब्बत में, जो इसकी मोहब्बत में दीवाने रहेंगे और ये उनकी मोहब्बत में दीवाना रहेंगे, वो मर्द हों चाहे औरत हों, तो इनका जौजा और जो है ना दिल्लो, ये जो ना 100% इनके साथ प्यार करने वाले हैं, जो कभी इनको धोखा नहीं देंगे। अब मीज़ान के बाद अकरब, एक बिच्छू, एक ताकतवर, एक ज़िद्दी, एक युद्धा, मर्द हो या औरत, अपनी बात मनवाने वाली, एक खुफिया किताब, एक राज, एक मुहिम्मा, कभी ना समझने वाला, लोगों से राज ले लेंगे, अपने राज किसी को नहीं देंगे। अकरब, मजबूत कुव्वत इरादी, जो ठान लें वो करके रहते हैं। ए ग्रेट अकरब, स्कॉर्पियो। इसके जो 100% दोस्त हैं वो सरतान और हाउत हैं। अगर अकरब और सरतान की शादी हो जाए तो बड़ी तरक्की होती है। अगर अकरब और हाउत की शादी हो जाए या कारोबार शिराकत, ये बड़ी कामयाब रहती है। अब नंबर 9 पर है कौस बुर्ज, आछी मिजाज है,
سچے کھرے ہوتے ہیں، یہ بڑے انٹینس ہوتے ہیں اپنی لو میں، اپنے پاشن میں، یہ فقیر منش ہوتے ہیں، یہ درویش منش ہوتے ہیں، ان کی وگیان شکتیاں، گیان شکتیاں بڑی طاقتور ہوتی ہیں، یہ اندر باہر یہ جھانک لیتے ہیں، اور یہ قسمت ان کی بلند ہوتی ہے، پیسہ ان کے پاس بڑا ہوتا ہے، قسمت ان کی دیوانی ہوتی ہے۔ ان کے جو 100% دوست ہیں جو کبھی ان کو دھوکہ نہیں دیں گے، وہ اسد اور حمل ہیں۔ قوس برج والے جو ہے نا تھوڑے سینٹیمنٹل ہوتے ہیں، وہ دھوکہ نہیں برداشت کر سکتے، اس لیے ان کو پیار محبت میں بڑا احتیاط کرنا چاہیے۔ 10 نمبر پر جدی برج۔ جدی برج جو ہے نا محنتی ہوتے ہیں، اپنے کام کاروبار پر توجہ دیتے ہیں، اپنے تمام مشکلوں کا حل اپنی محنت سے نکالتے ہیں۔ یہ وہ ہوتے ہیں جو راستے کے پھولوں کو بھی سونگھنا بھول جاتے ہیں، یہ کام اور پھر کام والے لوگ ہیں قائد اعظم کی طرح۔ تو ان کے جو 100% دوست ہیں جو ان کو کبھی دھوکہ نہیں دیں گے، وہ سور اور سنبلا ہیں۔ میں جدی والوں کو مشورہ دوں گا کہ وہ کبھی کسی کے ساتھ ساجھیداری کا کام نہ کریں، ان کو حصہ دار ذلیل کرتے ہیں۔ اس کے بعد 11 نمبر پر دلو برج۔ دلو برج والے بڑے عاشق مزاج ہوتے ہیں، بڑے تقریر کرنے والے مقرر ہوتے ہیں، اور یہ IT ٹیکنالوجی یہ وغیرہ اس میں جدید ٹیکنالوجی کے بڑے ماسٹر و ماہر ہوتے ہیں، پولیٹیشین بھی ہوتے ہیں۔ یہ جیو اور جینے دو کا قائل ہوتے ہیں، لڑاکو نہیں ہوتے لیکن زبان سے کے بڑے جو ہے نا چرب زبان ہوتے ہیں، ہر بات کا جواب فی البدی دیتے ہیں۔ تو ان کے جو اچھے دوست ہیں جو ان کے ساتھ کبھی دھوکہ نہیں کریں گے اور یہ ان کے ساتھ نہیں کریں گے، وہ میزان اور جوزا ہے۔ حالانکہ جوزا برج والے بڑے چلاک، بڑے ذہین، بڑے عقل مند اور ایسے پتلی گلی لے کر بھاگنے والے ہوتے ہیں، ادھر ادھر شیطان کا لگا کے بھاگے، لیکن وہ بھی جو ہے نا یہاں پیار کے ہاتھوں تو ہر بندہ مجبور ہوتا ہے نا۔ وہ کہتا ہے ورکر ہو یا مالک مل کر، رات کا پیاسا بھوکا دن کا، تو بھی بن جا راجا، لفڑا نہ کرو ذرا جھگڑا نہ کرو ذرا، بھنگڑا تو پاؤ سونے جٹ جی، بلے بلے بچ کے رہنا ٹوٹے نہ یہ کشتی، ذرا پی اور جی، یہ پیار ہے۔ تو جوزا برج والے بڑے جو ہے نا چلاک چتری ادھر ادھر گھومنے پھرنے والے ہوتے ہیں، لیکن وہ بھی پیار کے ہاتھوں قید ہو جاتے ہیں۔ کن کے ساتھ؟ مثلا جوزا برج والے تو میزان اور دلو کے ساتھ، اب دلو برج والے میزان اور جوزا کے ساتھ، جوزا برج والے اور ان کی بڑی محبت ہوتی ہے۔ اب آخری برج حوت، پائشیس، ایک فقیر، ہمارے محمد مصطفیٰ کا یہی برج ہے۔ محمد بن آمنہ 224 12 24 0 محمد مصطفیٰ۔ آپ نے کہا کہ مجھے غریبوں میں رکھنا، غریبوں میں مارنا، غریبوں میں اٹھانا، تو 0 محمد مصطفیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے علم الاعداد میں ہمیں 1 سے لے کر 9 کی گنتی دی ہے، 0 چھپا کر رکھا ہے، اور 0 جو ہے نا محمد مصطفیٰ کا ہے۔ آپ نے کہا کہ اللہ مجھے غریبوں میں رکھنا، غریبوں میں اٹھانا، غریبوں میں مارنا، تو محمد مصطفیٰ کہتا ہے کہ جو مجھ پر ایک بار درود پڑھے اس کے 10 گنا ختم ہو جاتے ہیں اور 10 درجے بلند ہو جاتے ہیں۔ اب یہ دیکھو کہ میرے نام کے اعداد ہیں 178، اس کا مرکب 16 اور مفرد 7۔ اگر میں ایک بار درود پڑھوں اور میرے 7 کے ادھر سے پھر لگا تو 7 درجے میرے بلند ہو جاتے ہیں، تو 10 درجے بلند ہو جاتے ہیں۔ اب جو ہے نا حوت برج کے جو 100% دوست ہیں جو کبھی اس کے ساتھ دھوکہ نہیں کریں گے، وہ عقرب اور سرطان ہیں۔ یہ وہ برج ہیں، یہ وہ جو ہے نا ویڈیو ہے جو ایک بندہ اپنے بارے میں مکمل جان سکتا ہے کہ میرے ساتھ کون دھوکہ نہیں کر سکتا، میرے ساتھ انٹینس محبت میں، پیشن والی محبت میں کون ہے۔ یہ ہمارا انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں جلد حاضر ہوتے ہیں، ہم وہ دیکھیں گے، ویڈیو بنائیں گے جو کبھی بھی ایک دوسرے کے دوست نہیں ہو سکتے۔ اگلی ویڈیو کا انتظار کیجئے، انشاءاللہ تعالی اللہ کے ساتھ جڑے رہیے اور اللہ سے دعا مانگیے، اللہ کا ذکر کیجئے، اللہ کے نام پر خراج صدقات کیجئے۔ وَانْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ، اللہ کے راستے میں پہلے خرچ کرو کہ اس سے پہلے موت آ جائے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔